बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान एम ए रहमान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ख्याल रहमान। ख्याल रहमान प्रोग्राम में आज एक ऐसी शख्सियत जो पॉलिटिकल मामलात को बड़ी बारीकबीनी से देखते हैं और पॉलिटिकल मामलात पर बड़ी गिरफ्त, क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सरबराह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने पहले ही वजारत उज़्मा से विड्रॉ कर लिया है। उन्होंने कहा कि मियां शहबाज शरीफ साहब बेहतर वजीर आजम का किरदार अदा कर सकते हैं। तो नाज़रीन, बातें बहुत सी, सवालात बहुत से, तो हमारे साथ रहिएगा। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है खालिद समदानी साहब, जो कि बड़ी गहरी नजर रखते हैं, जिनसे हम बात करेंगे आया वो मौजूदा इंतखाबात के नताइज को किस नजर से देखते हैं। जी खालिद समदानी साहब, सर क्या हाल? जी अल्लाह का शुक्र, आप अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहला मेरा बुनियादी सवाल, मौजूदा सियासी हालात को देखते हुए एक तरफ धांधली का शोर मचा हुआ है, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपस में मिलकर हुकूमत बनाने के लिए सर जोड़ कर बैठे हुए हैं। आया क्या सूरत हाल होगी? जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और इस वक्त तो हुकूमत बनाने में पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है ना, वो तो बिल्कुल आपस में जोड़ तोड़ भी किया जा रहा है, ताकि आज़ाद उम्मीदवार काफ़ी इधर उधर से भी पकड़े जा रहे हैं, उनको अपनी तरफ अपनी छतरी पे बिठाया जा रहा है। और दूसरी बात ये है कि एक परेशानी उनको मौलाना फजल रहमान साहब को नाराज़ करके, क्योंकि इस वक्त जो धांधली नहीं बल्कि धांधले का शोर मचा हुआ पूरे पाकिस्तान में, कि हर कैंडिडेट, हर जमात का बंदा जो है ना, वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रहा है या इलेक्शन कमीशन, चीफ इलेक्शन कमीशन की तरफ देख रहा है कि हमें अब कब इंसाफ मिलेगा। जी मैं समदानी साहब आपकी यहाँ पे बात काटता हूँ। बिल्कुल आपने ये आला अदलिया की बात की है, आयन और कानून की बालादस्ती को अगर मद्देनजर रखा जाए, अदलिया के आला किरदार को देखा जाए, तो यहाँ पे अदलिया का किरदार जो है वो बहुत ही मैली खैर नजर आता है कि तमाम मामलात जो है वो आला अदलिया जो है वो अपना जो है उस पर अपना मुस्बत किरदार अदा करेगी, तभी जाकर ये सियासी फैसले जो है वो खत्म हो। जी बिल्कुल, इस वक्त इस टाइम अदलिया का समझ लें कि इम्तिहान है, और अवाम की नजरें भी इस वक्त अदलिया की तरफ लगी है कि ये अदलिया फैसला क्या करता है। बात ये है कि जो 45 फार्म है, 45 फार्म, वो इस वक्त तकरीबन तमाम जमातों के पास मौजूद है। और पीटीआई जो शोर देखिए, जी तोशाखाना केसेस के हवाले से बात हो रही है, और ओवरसीज जो अपना इसमें जो वो किया गया है, दोनों केसेस बड़े अहम केसेस है, उस पे बात हो रही है कि इस वक्त जो है उनमें जमानत जो है ना, दोनों केसों में आला अदलिया जो है वो लेंगी। आया सियासी मुस्तबिल क्या होगा बानी पीटीआई का, इस पे जो है मेरे नाज़रीन को अपना मौका दीजिएगा। जी बिल्कुल, आज अपना सरदार खोसा साहब ने जो है ना, सरदार लतीफ़ खोसा साहब ने आज दरखास्त दायर कर दी है, और मेरे हाल नंबर भी अलॉट हो गया है। इन तीनों केसेस के नंबर भी अलॉट हो गए हैं। अब आगे देखते हैं कब ये केस लगता है, कब सुनवाई होती है। तो कबल वक्त इस केस पे बहस करना भी मेरे हाल मुनासिब नहीं है, क्योंकि रिजल्ट क्या आएगा या अदालत क्या समाअत करती है, क्या फैसला आएगा, ये तो बात की बात है। और रही बात दूसरी अपना अदलिया की, अदलिया देखिए मेरी बात सुने, हमारी अदलिया एक बहुत अच्छी बड़ी मुनज़्ज़म है, और हम उम्मीद करते हैं कि वो अवाम जो चाहती है हक और इंसाफ का फैसला करेगी, उससे हट के फैसला नहीं करेगी। क्योंकि जो इस वक्त धांधला हो चुका है, उससे काफ़ी पाकिस्तान का इमेज ख़राब हो रहा है, और दुनिया इस वक्त पाकिस्तान की अदलिया को देख रही है कि पाकिस्तान की अदलिया इस पे क्या फैसला करती है, क्योंकि हर तरफ धांधले का शोर है। हर बंदा ये कह रहा है कि अब 45 फार्म हाथ में रख के वो यही कह रहा है कि देखें मेरे वोट इतने हैं और इतने कम कर दिए गए। और इत्तेफाक की बात ये है, मैं माजरत के साथ आप जी देखें ना, मेरी बात सुने, फार्म 45 से पहले फार्म 47 अपना आप यानी कि डिक्लेयर कर रहे हैं यार,
کچھ خدا کا خوف ہوتا ہے. پہلے آپ 40 فارم پہ صرف چیک تو کر لیں کہ اس کے ووٹ کتنے ہیں, وہ آپ نے چیک نہیں کیے, اور 47 فارم آپ نے جاری کر دیا, جیتنے والے کو ہرا دیا گیا اور ہرانے والے کو جیت لیا گیا. یہ ایک سوالیہ نشان ہے. یہ سوالیہ نشان ہمارے جو آر او ہیں یہ ان پر ہے. پریزائڈنگ آفیسر نے کیا ڈیوٹی کی ہے, کیا نہیں کی, اب عوام جان چکی ہے. سارا چٹا کھٹا جو ہے نا یہ سب کچھ عوام کے سامنے کھل چکا ہوا ہے. اب صرف عوام فیصلہ چاہتی ہے, اور عدلیہ کیا فیصلہ کرتی ہے یہ تو عدلیہ ہی بہتر جانتی ہے. اچھا شیر افضل رحمت صاحب اور لطیف کھوسا صاحب کون سے پلان پہ کام کر رہے ہیں؟ پلان بی, پلان سی, پلان ڈی, کیونکہ عمران خان صاحب کی رہائی بھی آئندہ دنوں متوقع نظر آ رہی ہے. تو اس وقت جو ہے وہ شیر افضل رحمت صاحب کا اور لطیف کھوسا صاحب کا جو ہے وہ مرکزی اور کلیدی کردار کی اس بات کی زندہ دلیل ہے کہ آیا وہ اس پہ کیا کام کر رہے ہیں, اور آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کا سیاسی مستقبل کیا ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو جماعت اسلامی کا بھی سیاسی مستقبل جو ہے وہ ڈاواڈول نظر آتا ہے. تو صاحب اس پہ آپ مجھے جو ہے نا وہ حسب معمول حسب روایت 1 منٹ پروگرام پاکستان کی طرف جا رہا ہے, اس پہ آپ کا جو ہے جی بالکل. اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا مستقبل تو صاف نظر آ رہا ہے ساری قوم کو کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی مضبوط جماعت بن کر ابھری ہے. بلکہ پچھلے سال بھی یہ 2/3 اکثریت سے جیت کے تھے, لیکن آپ کو پتا وہ کیا ہوا, پھر بھی ان کی سیٹیں اڑا دی گئیں اور اس کے باوجود ایک مکس مسالہ کر کے ان کی گورنمنٹ بنا دی. اس بار تو تحریک انصاف اگر فارم 45 کے مطابق ہم دیکھیں نا تو 180 سے 75 سیٹیں جو ہے نا وہ لے چکی ہے. ٹھیک ہے, اب ان کا سیاسی مستقبل تو آپ کے سامنے ہے کہ سب سے اس ٹائم آپ یقین مانیں کہ سب سے زیادہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو ہے نا وہ انٹرنیشنل لیول پہ پاپولر ہو رہی ہے. آپ انٹرنیشنل چینلز پہ تو دیکھیں کہ ان کے متعلق کیا کہا جا رہا ہے. اور رہی بات جماعت اسلامی کا, ان کو فیصلہ کرنا ہے, انہوں نے حق کے ساتھ چلنا ہے یا باطل کے ساتھ چلنا ہے. یہ تو وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو بھی تحریک انصاف کے ساتھ جو بھی وہ پنجابی کہتے ہیں نا ہاتھ کڑے گی تو انہوں ایسا بڑا اچھا رزلٹ ملے. یہ تھے خالد صمدانی صاحب جو کہ موجودہ سیاسی صورتحال کو بڑی باریکی سے دیکھتے ہوئے اس پہ اپنے ویژن جو ہے ہمارے ناظرین کو ادا کر رہے تھے. تو ناظرین آنے والے دن کہوں گا کہ سیاسی ہواؤں کا رخ کیا نظر آتا ہے, کہاں پہ تبدیل ہوتی ہے, تو ناظرین کو ہمارے ساتھ رہیے گا نیکسٹ پروگرام میں. آج جانا دیجیے اپنے میزبان رحمان کو. اللہ